एप्लीकेशन लेकर फैमिली कोर्ट पहुंच गए कि मेरे माँ बाप को मेरे हवाले किया जाए। कौन लोग हैं जो आपके माँ बाप को आपके हवाले नहीं कर रहे? अल्लाह ताला का दिया सब कुछ है, बस एक चीज़ की कमी है, वो है माँ बाप। मैं चाहता हूँ बस मेरे माँ बाप मेरे पास आ जाए। बच्चा चाहेगा कि ये माँ बाप मेरे पास हों ताकि इनका हिस्सा भी जो है ना मेरे पास आ जाए। क्या ऐसी बात है? जब बाप खेतों से हमारे लिए मजदूरी करता था, जब मैं उनके हाथ देखता था ना, तो मैं वो चीज़ें मुझे रात को सोने नहीं देती। मेरा जी चाह रहा है कि मैं इसका माथा चूमूं, मैं इसका माथा चूमूं। मैंने अपने भाई के पाँव को हाथ लगाए हैं, छोटे के भी और बड़े के भी। दाढ़ी के हाथ लगाया, अपने बड़े भाई के पाँव को हाथ लगाया कि खुदाया अब ये मुझे दे दे। वो बाप हो सकता है कि दोपहर को खाना ना खाता हो, वो खाना इसलिए कि वो बेटे हैं जो बेटियां हैं वो माँ बाप को घर से धक्के दे दे के बाहर निकाल रहे हैं, और आप हैं कि आपने कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी, एप्लीकेशन लेकर फैमिली कोर्ट पहुंच गए कि मेरे माँ बाप को मेरे हवाले किया जाए। कौन लोग हैं जो आपके माँ बाप को आपके हवाले नहीं कर रहे? नहीं, लोग कौन नहीं है, ये फैमिली इशू है। और मेरे भाई हैं जो मुझसे बड़े हैं। अच्छा, आपके भाई हैं? जी जी। तो वो क्या कहना चाहते हैं, क्या उनका व्यू क्या है उनका? बस उनका व्यू ये है कि हमारे साथ रहें, और मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ रहें। आप क्यों चाहते हैं? आपके दिल में ऐसी क्या बात आई कि आप ने ये सोचा कि आपके माँ बाप आपके पास रहें और वो उनकी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा आपके पास गुजरे? देखें, पता बात क्या है, बात यह है कि माँ बाप होता है ना, तो उन्हें एक बच्चे को पैदा करता है, फिर उसको बड़ा करता है, फिर उसको एजुकेशन दिलाता है, और बच्चे की हर खुशियों को माँ बाप पूरा करता है, एक माँ बाप होने का फ़र्ज़ अदा करता है। अब जब माँ बाप इस एज में है ना, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने माँ बाप की केयर करें और अपने माँ बाप के साथ रहें, अपने माँ बाप को वो खुशियाँ दें जो बचपन में हमारे माँ बाप ने हमें दी। बच्चा चाहेगा कि ये माँ बाप मेरे पास हों ताकि इनका हिस्सा भी जो है ना मेरे पास आ जाए। क्या ऐसी बात है? नहीं है तो बड़ा तलख्स हुआ। नहीं, देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं बड़े गरीब घर में पैदा हुआ था। मेरे माँ बाप के पास इतने अखराजात ही नहीं थे कि वो कह सके। ना हमारी कोई ज़मीन है, ना कोई हमारी जायदादें हैं, ना हमारे कोई बाबा दादा ने हमें बनाई थी, और ना ही मेरे माँ बाप के पास हैं। मेरे माँ बाप इंतहाई गरीब, और मेरे माँ बाप ने, मेरे बाप ने खासकर, मैं उसे बहुत ज़्यादा प्यार भी करता हूँ, उससे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी करता हूँ कि जिन्होंने लोगों के खेतों में जाकर मेहनत की, मजदूरी की, और हमें इस काबिल बनाया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस नौबत पर हूँ कि आज मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की हुई है, और सऊदीया में मैं 5-6 साल रह के आया हूँ। सऊदीया में भी आके यहाँ पर अपना बिज़नेस कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने अगर मुझे इस काबिल बनाया तो वो मेरा ख्याल में कहती कि मेरे माँ बाप की दुआएं हैं, और मेरे माँ बाप की जो मेहनत है, जो मेरे माँ बाप ने बचपन में हमारे साथ की थी, हमारे लिए की थी। आज जब मैं उनके ये हाथ देखता हूँ, अभी भी हाथ, जब मैं स्कूल में आता था तो जब बाप के हाथ देखता था, जब बाप खेतों से हमारे लिए मजदूरी करता था, जब मैं उनके हाथ देखता था ना, तो मैं वो चीज़ें मुझे रात को सोने नहीं देती कि यार एक यानी हाथों पे जो छाले हैं, जो चंडी हैं जिसे कहते हैं नाजरीन, चंडियाँ हैं जो है। जी जी बिल्कुल, वो जब मैं देखता हूँ तो वो मुझसे फिर वो चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती। मैं चाहता हूँ कि मैं एक बेटा होने का जो फ़र्ज़ है ना, वो निभाऊँ। हाय कुर्बान जाऊं ऐसे बेटों पर। नाजरीन, यकीन जाने इस नौजवान ने मुझे वो इंस्पायर किया है, वो मुतासर किया है कि मेरा जी चाह रहा है कि मैं इसका माथा चूमूं, मैं इसका माथा चूमूं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि भाई के क्या कहते हैं कि आपके माँ बाप को आपके पास क्यों नहीं आने देना चाहते? क्यों नहीं वो चाहते कि आप भी उनकी उतनी ही खिदमत करें, उतनी ही सेवा करें जितनी वो कर रहे हैं? हालांकि आपके पास कारें हैं, गाड़ी हैं, कोठी हैं, बंगले हैं, नौकर हैं, चाकर हैं, खाना पीना, हर अल्लाह ताला ने हर आसाइशें से नवाज रखा है आपको। बस अल्लाह ताला का दिया सब कुछ है। अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र है कि जो उन्होंने मुझे अता किया। बस एक चीज़ की कमी है, वो है माँ बाप। मैं चाहता हूँ बस मेरे माँ बाप मेरे पास आ जाएं। देखिए, बड़े भाई हैं, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत ज़्यादा मैं इज़्ज़त करता हूँ उनकी। तो वो भी
مجھ سے زیادہ میرے ماں باپ سے پیار کرتے ہیں. تو لیکن آپ ہم کے پاس کیوں نہیں آنا دینا چاہتے؟ وہ اصل میں لاہور سٹی کے اندر شفٹ ہوا ہوں نا, تو وہ گاؤں میں رہتے ہیں, وہ گاؤں کا ماحول کو زیادہ پسند کرتے ہیں. تو وہ بھائی جو مجھ سے بڑا ہے وہ گاؤں میں رہتا ہے, تو میں انہیں کہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا شہر میں بھی آئیں اور میرے پاس رہیں آ کے, تو باقی اللہ تعالیٰ زندگی انہیں اور لمبی دے زندگی. ہماری دلی دعا ہے کہ وہ ہمارے ماں باپ ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے پاس آ کے رہیں, ادھر میرے پاس لاہور میں شفٹ ہوں, میرے پاس رہیں جہاں پہ کسی چیز کی کمی نہیں ہے. تھنک میرے بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کو رزق دے اور دے رزق بہت لیکن زیادہ. جب بھائیوں نے انکار کیا تو آپ نے سیدھا ہی پٹیشن کر ڈالی. جج صاحب نے کیا کہا؟ جج صاحب نے ڈیٹ دی ہے, تو ابھی 17 تاریخ کو انہوں نے بلایا ہے میرے والدین کو کہ وہ آئیں اور آ کے اپنا موقف دیں. تو میں نے بھائی سے پہلے بھی کہا تھا, میں نے بھائی سے بہت زیادہ پہلے ہماری بات بھی ہوئی تھی, تو میں نے بھائی سے گزارش بھی کی تھی کہ چلو آپ کے ساتھ تو ماں باپ نے کوئی 8 10 20 سال گزارے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے 6 سال سعودیہ میں رہ کے آیا ہوں نا. تو میں نے ان سے کہا کہ اب پھر میں نے اپنے بھائی کے پاؤں کو ہاتھ لگائے ہیں, چھوٹے کے بھی اور بڑے کے بھی. حالانکہ وہ ایک مجھ سے چھوٹا ہے, میں نے اس کے داڑھی کے ہاتھ لگایا, اپنے بڑے بھائی کے پاؤں کو ہاتھ لگایا کہ خدایا اب یہ مجھے دے دیں, اب میں چاہتا ہوں کہ یہ باقی زندگی میرے ساتھ گزاریں. آپ نے اپنے حصے کا تو پیار لے لیا, میرے حصے کا پیار مجھے نہیں ملا. میرے حصے کا مجھے پیار نہیں ملا. آپ نے تو اپنے حصے کی جو خدمت لینی تھی ماں باپ سے, تو وہ آپ نے تو لے لی. میرے حصے کا کوئی اپنی ماں کو آدھی رات کو گھر سے نکال دیتا ہے, کوئی اولڈ ایج ہوم چھوڑ آتا ہے, کوئی عیدی سینٹر میں بھیج دیتا ہے. جاتے جاتے ان کے نام کوئی پیغام دینا چاہیں تو وہ دے دیں. میرے دادا حضور کہتے تھے, اور میرے دادا اللہ کے بہت خوبصورت ولی گزرے ہیں اور بہت اچھے انسان تھے, اور میرے دادا جی تھے غریب لیکن مصنف بھی تھے, اور انہوں نے ایک کتاب بھی لکھے تھے. میرے دادا جی کہتے ہوتے تھے, پنجابی میں مثال بتاتا ہوں کہ اگر آلو کی کھیتی کرتا ہے نا بندہ, جب آلو بیجتا ہے تو اسے آلو ہی کرتا ہوتا ہے. تسی آکھو نا اگر آلو بیج گئے تو میں پیاز کٹ لواں, تو وہ میرے خیال کس طرح نہیں ہوتا. تسی اگر آلو بیجو نا تو ہوتے جس طرح جیسی کرنی ویسے بھرنے. تو میرا خیال ہے کہ دیکھیں, جب ایک چیز ہے کہ ہمیں سب سے پہلی چیز تو یہ سوچنی چاہیے کہ وہ باپ کہ جو سارا دن ہمارے لیے نکلتا ہے, سارا دن محنت کرتا ہے, اور ان کی سوچ اور صرف یہاں تک ہوتی ہے کہ میرے گھر میں بچے ہیں اور میرے گھر میں ایک اچھی وائف ہے, میں ان کے لیے محنت کرتا ہوں. وہ باپ ہو سکتا ہے کہ دوپہر کو کھانا نہ کھاتا ہو, کہ وہ کھانا اس لیے کہ وہ اللہ پاک آپ کے حصے کا پیار آپ کے حصے میں ضرور دیں گے. اللہ پاک انصاف کرنے والی ذات کا نام ہے, انصاف کرنے والی ذات کا نام اللہ پاک ہے. وہ ہمارے آقا ہیں, ہمارے بادشاہ ہیں. ان کے بعد اللہ پاک نے ہمیں ماں باپ عطا کیے ہیں, اور میں امید کرتا ہوں جی کہ اس بچے کی وش پوری ہو اور اس کے ماں باپ اسے ضرور ملیں, اور اس کے حصے کا پیار اس کو ملنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ یہ ڈیزرو کرتا ہے. باقی بھائیوں نے تو اپنے حصے کا پیار بٹور لیا, لیکن اس کے حصے کا پیار اس کو ملنا چاہیے. یہ ڈیزرو کرتا ہے, یہ ڈیزرو کرتا ہے, یقین جانیں یہ ڈیزرو کرتا ہے. اور اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں, اتنا شیئر کریں تاکہ پورے پاکستان کے نوجوانوں کی سوچ اس نوجوان جیسی ہو جائے, اس نوجوان جیسی سوچ ہو جائے, اور ہر بندہ اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو دھو کے پیے. ناظرین گرامی, قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں